हाई फ्रेन्ड्स म गणेश स्वागत गरुण एसपी एजुकेशन रे तो आज र यो भिडियो साहित्य दशम श्रेणी साहित्य जन्मभूमि को पढा তো ই পূর্ব আমি পড়ি সারিচে বন্দে উৎকাল জননী তার আমার যে প্রশ্ন উত্তর বা অভ্যাস কার্য রাখা আমি সময়ের সময় কিন্তু আজ আমি জন্মভূমিটি পড়া সম্পূর্ণ ভাবে বুঝবো চেষ্টা করি তো মুদি এর প্রবন্ধ এই যে জন্মভূমি প্রবন্ধ অ তাকে কি লিখিচ্ছেন না আমার প্রাবন্ধিক কৃষ্ণচন্দ্র প্রাণীগ্রাহী লিখি এই যে জন্মভূমি আমি কম পড়া না দেখ

बुझिपार ओभरली ए चैप्टर यहाँ अहिले गएर स्टोरी अस्ति गए गपटे अहिले जोडा समस्तै अनि सुझिपल् त चाहिँ बर्तन कृष्णचन्द्र पाग्राही नजर पके तर जीवन विषय तर लेखकर पर परिचय विषय सि कि ना लेखक परिचय प्रसिद्ध ऐतिहासिक प्राबन्धिक इतिहास विषय रचना जिन्त कि ऐतिहासिक ताम्रो प्राबन्धिक कृष्णचन्द्र पाणिग्राही गए अब प्रसिद्ध ऐतिहासिक आउँदै प्राबन्धिक म जे प्रबंध रचना कति जि प्रबन्ध लेखा प्राबन्धिक कुए कृष्णचन्द्र पाग्राही कोही थिए मयरभञ्ज र खिच्चिङ जिल्ला मन रेख खिचिंग ठारे जन्मग्रहण गरिम्पोर्ट्यान्ट सर्ट क्वश्चिन् मयुरभन्द्र खिचिंग ठारे जन्मग्रहण गरि कृष्णचन्द्र पाग्राही ना अध्यापना सहित पत्नतत् गवेषणा मे कसै अध्यापना अर्थात् शिक्षक थिएँ आउ प्रत्नतत् विभागले काम गर्ुले प्रत्न तत्त्व माने, जो जे ऐतिहासिक मोला खोल मो म बहुत सारा जिसको अनुक्षण अनुक्षण गरिसक इतिहास सृष्टि गरिब दोटे तंबार पत्र देखि तंबार पत्र कम्बा कस लेखाहे पढिक इतिहासको वर्णना गरी ऐतिहासिक रूपले काम गरु गवेषणा ऐतिहासिक

जन्मभूमिको प्रबन्ध जहाँ कोसिस प्रबन्धा कोठु आइवा इम्पोर्ट्यान्ट क्वेसन त प्रबन्धले आउँदै बहुत सारा जिस आम निज लैफ्रे सिकाउ पाए जोडा निफ्वर्ती समयले निजको सहीभरि स्टेजले देखा निजिभरि समय देखेको कि आमे बड होला প্রাবন্ধিক এইটি নিচে লিখিচ্ছেন তো চালু কেন দেখবা না প্রবন্ধ মানস এইটা কেউ জন্মভূমিটা না গোটে ছোটিয়া পটে প্রবন্ধ মানস বলে গোটে বড় বহটে অই বহভূমি গোটি ছোটা পার্টে আসি কখনো আমুকুক দিয়ে যাই আমি সেটা পড়ে त कन देख प्रबन्ध मानसहरु संग्रहित जन्मभूमि प्रबन्धटी लेखक जन्मभूमि र प्रकृत अर्थ सन्धान सन्धनकी अरण्य प्रकृति अरण्य प्रकृति बेष्ट र अनन्य महत्व महत्त्व अर्थात अर्थात् जोटिरहे कहाँ मयुरवन आगे सुन्दर जंगल जङ्गलभरा अञ्चलटी अरण्य अर्थात अर्थात् चारिआ घ जंगल परिपूर्ण मयुरभञ्ज त सही कथा यी कुन प्रबन्ध मानसडी रु संग्रहित जन्मभूमि अर्थात कवि लेखिदिले कन् प्रबन्धिक कृष्णचन्द्र पाणिग्राही लेखिसेम प्रबन्ध मानस त्यही जन्मभूमि बोली गोटे वो छोटियाटी अस्ति तिसिन कि जन्मभूमि केही ठुलो आस अस् प्रबन्ध मानस ग्रन्थहरू आसि को प्रबन्ध मानस ग्रन्थहरू जन्मभूमि आसी प्रबन्ध टि आसिअ तसले केखक निज विषय कि सेमी तर जो मयुरभन्द्र खिचिङ दूरको रह विषय वर्णना गरिटे सर्ट क्वेसन कि

जन्मभूमि प्रबन्धटी वसुधैव कुटुम्बक भावन परिपृष्ट त चाल बर्तमान आमे से सुन्दर विषय सही कविको लेखनी चाहनै जो रस जो से भेकिचर त्यो देखेको कि आमे जीवन कन् गरिपर कविको ठु को मेरो जन्मभूमि कि विशाड पृथ्वी विशाल एसिया महादेश विशा भारतवर्ष ओडा देश बा मोर जन्मस्थान पलिक्राम कवि पचारिन्छ नहाक मोर जन्मभूमि कि विशाला को नाहि विशा एसिया महादेशको नाइ विशाड भारतवर्षको ना एडा देश नसी गाँ मोर जन्मभूमि बोली कि एउटा केही कहाँ ठुलो विच्छिन्न हुनथ्यो व्यापक अर्थले समस्त मोर जन्मभूमि हेले हो मतृगर्भर पढि जो प्रथम भूमि स्पर्शर पाइली भूमिको स्पर्श कले जोठारूप रसगन्ध स्पर्श र प्रथम परिचय पहिले विषम विपक बेला जे अञ्चल फल पुष्प साक शाकत ढाली सुप्राणको परिपृष्ठ हिँ म जन्मभूमि त कहाँ देखो फास्ट त साहित्य जतबेला म प्रबन्ध पढुछ थरे

मातृ मतृ गभर पढि जो म प्रथम भूमि स्पर्श भूमिस्पर् अर्थात जे मार कोलहरू मु पढि आउँ प्रथमे भूमिर स्पर्श कलि आउ जौँठा रूप रस गन्ध स्पर्श प्रथम परिचय पाली अर्थात् जोडि म बढिलि जो जो र परिवेश मते निस्पर्देला ताकु हिँडेर जन्मभूमि बोली कोन कि जो रूप रूपा रस स्पर्श स्पर्शर प्रथम परिचय पाइली विषम विपाक बेले जे अञ्चल फळ पुष्प शाकत ढालिदि शिशुप्राणको परिपृष्ट कला अर्थात जेब्ले खराब समय आसे जे अञ्चल फळ पुष्प मु छोटो शाक तडुल हेली कोन म छोटोलु बडहली किशुप्राण परिपृष्टाला हिँड मेरो जन्मभूमि सि शिक्षात्री कोन कहला ना न सही जन्मह प्रथमे रस गन्धस्पर्श स्पर्शर प्रथम परिचय पाइली विषम विभाग बेला जो अञ्चल फल पुष्प आदि शाकतुल आदिको खाइक म से सही हो मोर जन्मभूमि मोर सही म गाँस गाँदै म जन्महुँचि

सही पल्ली मग जन्मभूमी हेही मात्र धात्री शिक्षयत्री अर्थात की का मन्मभूमी जेवढी मी बड होली सी मोर धात्री मात्री आऊ शिक्षयी अर्थात माता कहबार कारण कण ना मे छोटी रु बला सी साकतांडुळ खायकिडली धात्री कहबार अर्थ की मी धरण गला देख যেতিয়া পিলাটি জন্ম হে শিক্ষা কি ধৰণ কৰে মাট কোল ধাৰণ কৰি দিয়ে না কাৰণ আমাৰ নিজ মাতে বেহ থাকে ত আমি কি ধৰণ কৰি আমাক তেতিয়া এমি নেকি মেডিকা জন্ম হ'ব তেতিয়া মাটিৰে শুৱাই দিলোঁ গোটেই কপডা পাৰিকি ত' মাটিমা আমাক জাবুডি ধৰে নাথপে ক'লে কি ধাত্ৰী শিক্ষয়িত্ৰী কমপাই নে দেখ সেই অঞ্চল যি অঞ্চল বঢ়িলে সেই অঞ্চল শিক্ষা আমি পাই ন তইপিং কোৱা যায় কি মাতৃ সেই মোটর জন্মভূমি সেই মো মাত্র সাথে শিক্ষাযাত্রী অর্থাৎ আমি যে জন্ম হো সেই অনুসারে শিখু আমি বর্তমানে ওড়িশার জন্ম হয়েছে তো ওড়িয়া শিখলে না যদি আমি বঙ্গলার আমি পশ্চিমবঙ্গের জন্ম হয়ে তাহলে বংলা শিখি থে তো এইটা হচ্ছে অন্তর সেই মোটর মাত্র সাথে শিক্ষা যাত্রী তারপরে কোণ হলো আয়ু সূর্য যেতে বেশি বড়ি চালি তাহলে মোটর সম্বন্ধ সেতে কমি চালি তো কোট আয়ু সূর্য মানে কোম আয়ুরূপক সূর্য অর্থাৎ আয়ুষ রূপক সূর্য যেতলে এটি কেবাকে চাইছেন কবি কি তাঁর আয়ুষ যেতে বড়ি বড়ি চালি তাঁকর सम्बन्ध जन्मभूमि त सहित एटा जन्मभूमि सहित तांकर सम्बन्ध जन्मभूमि सहित जस्तो घनिष्ठ हेर् कथा किंतु ए सम्बन्ध दिनको दिन क्षीण क्षीणपरि लिन हेर्क बसि अर्थात कवि कि तर मैले जस्तो बड बडालि मो माटी सहित मो संपर्क सहित बढ्दा कथा मो सहित मो संपर्क सहित बढ्दा कथा कारण म गाँउर पढिचोल जन्म हो प्रथम दिन बित बर्तमा आस दस वर्ष मो गाँसित बेतेसिहेपि म सम्पर्क बढ्दा अपेक्षा धेरै धीर चलो काहीँक लाग कन्टना समय स्रोतले निसाय शुष्क तृण परि म भाँसि चाहिँ मेरो जन्मभूमिको फेरेको मोर नैतिक साहस नै यहाँले मेरो पुनर्जन्म घटि कवि कन् चेष्टा गरि समय र स्रोतले समय स्रोतले अर्थात समय परिस्थिति परिस्थितिले समय चक्र मसहाय शुष्क तृण चली भाँसिचाली अर्थात् म साह्रो केही ना निसाय शुष्क तृण परिसम्म भाषि चाहिँ म जन्मभूमिको फेरेको पनि मोर नैतिक साहस नै अर्थात् सेन्ट्रो कि मानसिक स्तर संभव सम्भव नु जन्मभूमि को फेरी पारि कारण आमर कृष्णचन्द्र पाणिग्राही बड रहिले बड त तर साहस नै कि गाँको जाइक फेरि कि से र से से को उपभोग गरिपारे परिबे आउँ नैतिक साहस नै बुझिपर्छ न जन्मभूमिको पई मोर नैतिक साहस नै यहाँ म पुनजन्म घट कि छोटो बेलुकी जो कृष्णचन्द्र प्राणग्राही थाहाँ र धुमाटी खेल्ुलाई आउँ बर्तृचन्द्र पाणिग्राही भीतर बहुत तफात आउँछ र पूर्णचन्द कृष्ण आम पाग्राही বর্তমানে পাণিগ্রহ ভিতরে বহু তফাৎ হয়ে সারা কারণ সে বড় হয়ে তার গোটে আবিজাত্র হয়ে সারা তো সেইটা হচ্ছে কথা कविटी निजक कि मुझ मो गांकर पार नहीं मोर को फेर साहस नहीं तो पे यहाँ आप सहित हम ये शिख्वार को आम शिखि साहित्य को बुझा सब जिन निज लाइफ सहित रिलेट करना तेल पाठ बहुत इजी हो तो कौन आज आप दशम पढ़ुंत किसी दिन पर आपँ छाड़ी आप कलेज जी किसी मस रहा दस बार कलेज जी ताप कलेज पर धीरे धीरे हायर एजुकेशन अलग स्टेट कु अलग कंट्री को मैं पारती मन रख के निज गाँव फेरपुर गाँ र ना नै के पछेबो नि कारण मो गाँ मु जन्म गरि बढ हैक परा तपाईँ एत बाटो जाइ त गाना नाको कहीँ पछैब त मन लेख के नि गा पछेबि त ए आग्रम पढा कृष्णको विषय कृष्णको कन है विषय लेखक लेखक पढ्यो निश्चय भएर तपर कन्जि ना म तर रूपको जातिस्मर परिक स्मरण करे जातिस्मर अर्थात निज जाति स्मरण कला भिडियो केवल सि स्मरण गर्ज र साँ र जो रूप सि जो कौन्दर्य कु मयुरभञ्ज के सुन्दर जिल्ला आज्ञा जो मयुरभञ्जरु बिलङ कति जानेथ्यो मध्य दुई थोर मयुरभन्दि कन्ज मयरभर कसना कि ऐसे जो जंगला, से, थी से जो घं जंगल मयूरभ सीडे आप जीवन से शांति कारण भुवनेश्वर से शांति नहीं मयूरभ से जो शांति अच्छी भुवनेश्वर से सदा गाड़ी मटर कि मयूरभ से शांत पर बसिपड़ेना मन पूरा शांति लगे तो सही कथा कहते कि मुझक कहते कृष्णचंद्र पाणीग्राही केवल से मयूरभ को झुरुच आवल मो मन से कि मुझे खाली जाति स्मरण

महिर से कि राशि मयूरभंजे राशी राशी साळतरमध्ये तटनवेष्टीत तटी नेस्टित मी बहुत सारा नदी वहिजे मयूरभंजर कवी कुठे भंज कीर्ती कीरटीन भंज कीर्ती कीटन अर्थात मयूरभंजर भंज राजा मे से राजा कण शासन से बहुत सारा कीर्ति रचिले बहुत सारा सुंदर गुंफा बहुत सारा जिरी करत जन्मभूमिको आखिआगे भासिजा जन्मभूमि र जो शाढगछ राशिरा शागु मेरो तटी नेष्ट शालगत भित्र जो नदी बहिथाए आउँ भञ्जर भञ्ज राजा जो कीर्ति अचे तर जन्मभूमि जो सबै सौन्दर्यागुडि कविको आखि आगर खालि झलसि उठु पिमा बुझि पर्छ नोलको फेरि म साहस हे नै कवि ए कहिले कि एतसु जिनिस मन पैलाप म के तोलुक को फेरि पारे सही मयरभञ्ज खेचिको आज फेर्कर आउँ साहस नै नैतिक साहस नै कन् या व्यक्तिगत समस्या नुहेँ कवि केवल मोर समस्या नुहेँ केवल गोटी व्यक्तिर समस्या नुहेँ यह समग्र शिक्षित समस्या कवि समस्त शिक्षित समाज शिक्षित से समिक्षित समस्या एटा कारण धर्मान्तर ग्रहण कलाप बहु धर्मान्तर दीक्षित व्यक्ति धर्म जर्म पाखेर समविकताको उत्सर्ग नाम पदवी भाषा आहार को आहार व्यवहार वेशभूषा इत्यादि बदलै दिस बेला जातीयता बुली निजे कन्

সেই ধর্মক আগু গু রাখিবেচে আগু গু রাখিবে চেষ্টা করিবা এমনি নাহি কো ধর্মক তળે পা গৈবা তো সেইবা ক ক जाय छि কবি এড কইছি কেন ধর্মান্তর লোক গ্রহণ কর দেন না যে হিন্দু কৃষ্ণ христиан ধর্মক চলে যায় সেই আউ হিন্দুক মহীন্দ্র ভগবান আমাৰ প্রভু কৃষ্ণক প্রভু রামক সম্মান সেতিক ভক্তি করেন যteki তং যিসু খ্রিস্টম করে মু কহুনি কি যিসু খ্রিস্টন খারাপ राम खराब म यतिकि कि समे समस्त जग्रा भयो कि आमे हिन्दू भावर जन्मग्रहण गर्छु कि मुसलिम भाव जन्मग्रहण गर्छु कि खिस्टियन भाव जन्मग्रहण गर्छ त को भगवान जन्म जन्मदिन्छ आमु आल्ला जन्मदिन्छ आमु जीशु जन्मदिन्छ ताम पनि जन्मदिन्छ सि ठिक जग्गा जन्मदेछ आमको धर्मांतर आवश्यकता नै कवि कि धर्मांतर ग्रहण कलाप बहु धर्मांतर दीक्षित व्यक्ति जो धर्मांतर धर्मान्तरे अनुकरण गर्नु निज धर्म समस्त मानविकता को उत्सर्ग कर गरिदिँदै नाम नाँ र जो टाइटल बदल बदलि पदवीको बदलै दि भाषाको बदलै दिहार व्यवहार सबै बदलै दिरपर कवि सथा सवि कण्सन चाहिँ शिक्षित है जाइन्छ त्यति बेला सिजर गाँको भुली धी धी गाँठु दूरता बढिचे गाँक भुली नाँति मन गाँ अस् कि गाँको फेरी पाउँदै कवि यो कथा बर्णना गरिन्छ बुझि पर्छ न धर्मान्तर केशभूषा आउँछ जातीयता भुली ये जन्मभूमि जन्मभूमिको सुधा अस्वीकार कति अर्थात से कति कि देश जोडे कण कन् निजर धर्म परिवर्तन गरिदेले परिशेष निज देश को देशको माथि भुली आउँ जन्मभूमि को म स्वीकार दे कि गरी जन्म हुन्छ म कारण से सेभेक कि जन्म म एन्महेँछु त कि तू हिंदू बोली कि तु मुस्लिम बोली मुसलिमो तपाईँले सबकि भुली जाँदै निजर धर्मै त एटा सब भूल काम जीवन भविष्य भी जहाँ जति विपद आसाउ भगवान् आमु क धर्म जन्मदिन्छ कि कसरी जग्गा जन्मदेन्ट त सिए सबुठु भयो आमु चिन्ता गरमप सब भनौँ जिन्स दिन्छ किसिम लोभले कम्बा किन जिनिस आम केजर जहाँ भगवान् आमर्तन चेष्टा गरिानी हँ अर हालात

ऐसे खराब को देखु भल कु ना भल को देखो भल शिख भल देख ये कथ तो चल तो कौन देखा बोधे यही चैप्टर यही भिडटे यही चप्टर आम कभर नक सेकेंड भिड आसो बट ये भिडो ना बहुत इंटरेस्ट निश्चित शेष पर्यटन देखने को चेषा कर बुझिपार लगे मानविकता को उत्सर्ग करी शेष को जन्मभूमि निज्मभूमि सुधा पासरी पका शिक्षा समापन संगे संगे से एक प्रकार पुनर्जन्म घटे कौन यो शिक्षित व्यक्ति कथा कहला त कन्य धेरै धेरै तम कथा ता पढ भुवेश पढि कारण भुवनश्वरको चाहिँ भयो पढाँदै त धेरै धेरै कहाँ नि जन्मभूमि ठुलो दूर दूरता बढ्नु दूरता बढ्लाप कहाँ हे जान्छ धेरै धेरै तम जन्मभूमिको भुलिएको लाग जन्मभूमि र सि जो सम्पर्क तिटा आउँनि कहाँ त भुवनश्वर बढिसिस गाँ र पोखरीर मजा भुवन नदि त भुवन दुई तिन वर्ष रह त गाँ पोखोरी भयो लग्यो त यो परिस्थिति सृष्टि किनभने सत्य तम तन्मभूमि भल पाइस गाँ पोखरी सिस गए आनन्द एटा कवि छंती जन्मभूमि सुधा पासरी पकानी धीरे त धेरै धेरै तन्मभूमि पासरी जो किंतु एउटा भूल निज जन्मभूमिको सदा बेला मन र कारण आम कवि सिमरा कवि मतृभाषा मतृभूमि ममता चाहुर्दे जनमी नाहिँ गणदै गणि ज्ञान रहे कहीँ त मतृभूमि भल पाव मतृभाषाको भल पाओ मतृभाषा भिडियो इला वन्दे उत्कल जननीको देखिना त्याप्रें देख ना शिक्षा शिक्षामापन सगे सगळे एक प्रकार पूर्णजन्म घट आहे शिक्षित व्यक्ती निज शिक्षा समापन करते जेव्हा ग्रॅज्युएशन करसार जे कोण मास्टर करसारखं तेतले शिक्षा समापन सर सगे सगळे गेले पुनर्जन्म घटी थाय पलिग्राम को फेरवाई जीविका अर्जन करने दूर था अर्थात से निज गाँ को फेरिकी जीविका अर्जन दूर थाओं सेठे में किसी काल अवस्थान कराया संभवपर हुए ना अर्थत जब तुम बाहर अच ते तुम गांकी जीविका अर्जन कराइट दूर रहा कितु गाँ को आसकोकर इच्छा हुए गांव में रहाक लोकों इच्छा हुए थे को ग्रामक कौन कहि कवि ये कहे लेखक ये कहे प्राबंधिक ये कहे कि मुझे थोड़े थोड़े भाजपा बसी थाए कि गांक जाइ कौन करी तक मनरे उत्तर आसे कि जी ग्राम उन्नति करें

म चेष्टा म जीवन र शेष पर्यन्त आगको नै ताँटाको आग्रह र केही पचा मर्वत के पनि केही जन्मग्रहण गरिटा मोर मेरो असुविधा नै कि म जन्मभूमि पनि मर्वी कारण मै जन्मभूमि पनि मिसिन्छ कवि सिक्छ आउ एउटा सब शिक्षित मि असुविधा जन्मभूमिको पछेर पकेँ किन आम देश र भविष्य आपिस भिडियो देखुन्छ केही भुल गरे निजे जोटि जन्मग्रहण गरिदिएर गव गरे केवि निजर जन्मभूमिको तै पकेबेन त बहुवाद विषम्बाग्राम र नरन जाति धर्म वर्ण निर्शेषर गोटा एकपरित थाय कहाँ नर्टकोश्चिन् आसबार पहिला बहुत चान्सेस रहेछ यदि एउटा एउटा लन तो सर्ट क्वेश्चन बहुत सारा ए लाइन उठिक आइस परीक्षा त बहु बाद विषयता सत्त्यो अर्थात् बहुत गाँउमा सबै कल झगडा हुए जाति धर्म निर्शेष समेट एकपरिवर्त थाए केत गाँएर कसरी पूजा पर्वण हे समे एकस खाने जो कहल गाँ र सहोलटा सधैँ सहर ग्रा... मि एकपरित गढि उठि थाहा केही भाई भौनी केही काका खुडी इत्यादि भावर समस्त ग्रामवासी परस्पर मध्यचित हुँदै त गाँने वाद विसम्बा बहुत कलिचापि समपर्क थाहा कि भाइ भौनी काका खु दादा यो जो कथा गुडा थाहा नहरै देखेको मिलेन ज सम्पर्क न सहरे देखेको मिलेन अरे गाँउर सि सम्पर्क तपाईँले कन्जिथ्यो नो जन्मभूमि सहित ए मधुर सम्पर्क आउँ मै कवि जन्मभूमि सहित मोर यो सम्पर्क नै मैले यत्रो म जन्मभूमिको ए काका दादा खुडी एउटा कब्द एउटा सम्पर्क या भित्र जो सम्पर्क दादा खुडी सम्पर्क मोर आउँक नै कारण कन् ग्रामटि जाक भाइ भौनी काकाखुडी गाँ काका खोडी मामु मौसा इत्यादि परहगले सहुन्छ कि गाँ र जो माउसी मामुमाइ अनि सबैगले पर काहीँक परहैगला नि देख कवि रहिले बाह्रै त संपर्क, नै कवि बडलले नि बडल कथा बुझि पर्छ बाहर बाले नि त सम्पर्क आउ नै कारण जति बेला तोक दुरैक र न तापर जो लोक आस तुम्हारा से संपर्क ना तुम सांधे हो गोटे सांगे दुई तीन वर्ष निज़े दूर जाए जो थोड़ा बहुत हस मजा करु बटे आसला पर हस मजा रही है अज्ञा यो सतकथ तो सही कथा कवि कि जो मामू माई काका खुड़ी एम सब मोर पर हीगले चेष्टा कले ये मधुर संबंध आ फेरी पाइबा संभव नुहे से कहते कि मुझे जो चेस्टा कि मामू माई के सहित से संपर्क रखी से संभव नुह से मधुर संपर्क से जो संपर्क मामू माई काुड़ी से संपर्क आगे फेरवा संभव नुहे आज्ञा तपर यवि दुईजना नाहे आज्ञा एटा क्वश्चिन् आस ग्राम मुडले सारमाउसी तार छोट पिण्डाटा बहु वर्ष धरि प्रति प्रतिमूर्ति परि बसिआसि आज्ञा देखिथि निश्चित भावी आस्त गाँ र जे बुढी एम जे ज मौसी हे कि समतिर अपा हे सही भाग कथा कवि तरि गाँ र जे सारमाउसी था सारमाउसी र घर टे गाँ र मुडे गाँ र शेषर हो सारमाउसी र घर तार छोटो पिँडाटे सिए बसिआसि कविता छोटो देखुन्छ आज बडी त्यो देखुन्छ त कवि यो कथा मो मु, मु गाँ मुरी सारमाउसी र घर सर्खुसी कि गाँ मुले कहाँ घर सारमाउसी र घर आउँ सारमा माउसी के बसिए तर सोटो पिँडाटै बसिथाए आजि सही बसि कोहीपरि बसिच प्रतिमूर्तिपरि बसिच अर्थात् सेमी पहिला बेसु सार माउसी कि आजवि सारमा माउसी सही भएर बसिछ कवि सो किंतु बसिछ आज ससिथाए कि जेबे आग्रु देखुला कवि गाँएर ले गाँ र बढु समय कवि देखेँ त को कबी

কারণ এই যে দেখ আমি সমস্ত দেখি নিজের কেবে কি সমস্ত তুই তুমি করেনি কি আপনার করেনি বোকে সে তুই করা যায় কারণ বউ তোমার বড় আমি সম্মান দে আগে সেটা সম্মান নয় সেটা হচ্ছে ভালো পাইার কথা পালে না তো সে কথা মাউসী আগে কোণ ডাকুত এটা কোচি না কি সার মাউসী আগর কোণ ডাকুলে এবারে কোণ ডাকুছি আগুন কেন কেবে আসিলু বাপা কিন্তু এবে কেন ডাকুছি তার পরিবর্তন ঘটিছি সেটা কুছি আরে কেবে আসিলে বাবু কেবে আসিল বাবু

सार महिर घर गाँ मुडे गोविन्दा गोविन्दा भाइ हौ गाँ मझि तार गए छ क्युटर डट अहि ना आजीवन अकर्मा अकर अबवाहित रहिले तार क्षुद्र को दुर्ग गरि समग्र विश्व विश्वविरोधले विद्रोह घोषणा तो गरिसे बुझ्नु चेष्टा ना नै से गोविंदा भाई विषय कहले कि गोविन्दा भाइ हौ गए मनिस जिए अकर्मा म कि अबिवाहित भाषा हैनी सि है। तार क्षुद्र कुटीरको दुर्ग गरि समग्र विश्व विरोधले विद्रोह गरिसिसी छोटिया घर टा रेट हौ कि सेटा दुर्ग सहित से समस लडिज्यो खियु, क्षुद्र कुटीर आगे तपाईँ देखिद कि बुढा एमिथियो जो भने कहाँ एकलाउँदै भाषा नै थियो सहीभरि लोक त गाँडै तिट रिलेट गरिपो जो गाँस् बिलङ गर्ुन्छ तिहे कि गोविन्द भाइ बोकला त घर हजुर गाँ मझि आउँ सेजीवन अकर्मा से कम कि जति अकर्मा मैले बुझिप जि कमदम गरी घर बसे आउ अहिता मेन नासा आउँ तर जो खुद छोटो घर अहिले से घर भित्र सि समसको विरोध लडै गरिदे आउँ विश्व विरुद्ध पारेको विश्ववृद्ध से कुटीर अच्छा

सत चेष्टा कले मार पूर्व प्रत्यय आ फेरिपाई नै अर्थात् कवि कि त्यो जति आगरू जातै नै कन् गोविन्द भाइ मनोबोधा चौतस शुन नर्ती म चेष्टा गर्छु कि एमिसिए मनबोध चौतस म तुनिदे तर सि मुहुटे सुनिदे मनबोध चौतया म चेष्टा कले म पारि आउँसे सम्पर्क नै गोविन्द भाइ सहित मवि एक मन पकेपछि कि जे चेष्टा कलि आउँसी पूर्व भिया प्रत्यय य पूर्व भिया घटना गुड्नु म फेरि पाँच ग्रामटि जाक नवागत अतिथिले परिपूर्ण नवागत मुवा आस नवजुक्त अत आगत नवागत ग्रामटि जाक नवागत अतिथिले परिपूर्ण हुर्थात् गाँएर नुवा नुवा छोटो छोटो पिला जन्म है सारे जो आडि चाहिँ श्रीर्ण मलिन उल्लग्न कुशदर लम्बो र अवाछ र अवहेत शिशु म समावेश देखाए कि कविडी म जुआडै चाहँेस शीर्ण मलिन उल्लग्न अर्थात् प्यान्ट सर्ट नथ्यो गाँ र जो छोटो छोटो पिँदै जो भने जन्म हवार वर्ष है थियो दुई वर्ष है थियो सहीभरि पिला कुशदर कुशदर लंबोदर जाँदै उदर बड म पेट बढ़ी बढिजाइथ्यो सबै आखिपा भित्र बसिथ्यो यही भिला लेखक प्राबन्धिक एभरि पिला म देखिसि गाँने नवागत अतिथि परिपूर्ण जो नवागत अतिथि गुडिक अर्थात् नवागत अतिथि मैले बुझिपार जो नुवा पिला जन्म कारण कवि चाहिँ बहुत वर्ष जो लगानी गाँक आसिना त्यसले गाँको आसि बहुत सबै छोटो छोटो पिला जन्म हुन्छ सही कि ग्रामीण जगह नगत अतिथि परिपूर्ण आउँ जोडीको चाहन्छु सिआडक शिर्ण मलिन उल्लग्न लम्बद्वर कुसदर अवाछित अवहेतित शिशु मर समावेश देखाएँ

ग्रामवासी मध्य शिक्षित ओ अर्धश शिक्षित नवजुवकी नपाई जन्मभूमि छाडिना राजनीतिर आश्रय नै तिक्षित शिक्षित लोकले अर्धशिक्षित लोकले जो लो लो चाकि पाना कसरी बाह्रुँदै जन्मभूमि अलि कि सबै राजनीतिले पसिगेन सबै गए कुराताइगले नि त गाँड्रेस लोक थियो जो भनेपछि पाठ जान्थ्यो त्यो राजनीति गरेसी सो कथा सिच्छु केही कङ्ग्रेसी केही गणतन्त्र केही कम्युनिस्ट केही सोसियास्ट सबै भाग भाग है कङ्ग्रेसी बर्तमा विजे देखुथ बजेपी सहीभरि कथा यी कवि तेसी गणतन्त्र कम्युनिस्ट थाले कथा सिक्स जिरातिक मतवादहरू कौसि अन्तर्भुक्त नुहेँ त सुधा अन्तर्भुक्त नहुँदै त कहला लेख जति कौसै लोक ए राजनीति नै शिक्षित कि अर्ध शिक्षित होइन त्यस मूर्ख लोकटी है थियो जि बेलर जाइक काम गरिक आसो बुझिपार ए कथा कवि त मध्यर्भुक्त नुहेँ अर्थात जति कसै कङ्ग्रेस गणतन्त्र कम्युनिस्ट कि सोसियास्ट नुहे कि राजनीति अन्तर्भुक् नहेँ ताले सि गएर शिक्षित कि अर्ध शिक्षित लोके सि गए मूर्ख लोकटि त काम गरुछ पेट पोषु त याबन्धिक तपाईँले कन्जिसक कथा दूर थाउ मो अनि समाज कथा हावा दूर जो शिक्षित अर्धशिक्षित एउटा पल्ली प्रकृति र स्वभाव उपभोग गर्नु कम्बा साहित्य चर्चा गर्दै सम्भव नहेँ अर्थात् कवि केखक प्राबन्धिक कि जो शिक्षित अर्धशिक्षित जो गाँएर अहिलेसम्म पल्ली विषय गाँउ विषय कथा हे কি চর্চা করি সাহিত্য বিষয়ে এটা সম্ভব নুহ কারণ রাজনৈতিক মতবাদ অনুসারে এমনকর মানসিক পরবর্তন ঘটি অর্থাৎ প্রতি তোমাকে কি রাজনীতি কারণ राजनीति एमि गए जस सदा विरोधी कहाँ जाने त्यही कति सिक्छ पुष्पित पलाश वनलेखि विद्रोह बन्थलपद्क आहबार रक्त आनन्दकृष्ण चिडा देखि अनागत जुगर रक्त केतन आज्ञा एटाना आपण परीक्षाले बहुत चान्सेस जिक्स कहाँ सर पुष्पित पलास वनर देख्रोहर बन्नी स्थलपद्क आहबर रक्त आनन्द कृष्ण चिडा देखि अनागत जुगर रक्त केतन अर्थात् पुष्पिता पलासवन पलास फुल एउटा कलि नाली देखाए त माने सेकेन्ड विद्रोह रे देख पलासक फुल के सुन्दर फुल नै जान्छ देखिथ्यो किन जति पलास र गए बर धन्च जङ्गल अस्ति भित्र कहाँ सि सौन्दर्यको उपभोग जो माने लागनीतिर आश्रय आनी त से भलो न भन्नु नदेखि खराब देखियो कहीँ केही कि कति पुष्पित पलास बना विद्रोह त यार अर्थ बुझ्नुको चेष्टा गर

আউ আও আনত কৃষ্ণচূড়া দেখেন অনাগত যুগের রক্ত কেতন যে কৃষ্ণচূড়া গাছ আছে সে কৃষ্ণচূড়া মধ্যে কখন নাালি না কৃষ্ণচূড়া থাকে সে কৃষ্ণচূড়া সে রক্ত কেতন দেখতে ভাবতে এটা রক্ত কারণ সে চিন্তাধারা সেমিটি গলসাৎক চিন্তাধারা সে সদা বেড়ে কখন রাজনৈতিক চিন্তাধারা बुड़गले तो सही कहते समय कहें कि सहित जो शिक्षित अर्धशिक्षित किसी अच्छे जो राजनीतिर अच्छे से तुम भलत कथ पार्वन क्या तुम कहो से सब राजनीति भितर को ले तो जाए बुझ पार्चना तो एणु एम सहित गति करवा चलवा संभव नाक कहते हैं कि एम सहित तो मैं आज चली पारिनी कारण एम सहित चलने संभव नएरिक श्रेणीर ग्राम एपरि यहीपर श्रेणी ग्रामवासी मोर आई से कहते हैं किपरी जो गाँव लोक सहित मोर संपर्क नहीं स्थान ना ଏମାନଙ୍କର କର୍ମ ଯୋଜନାରେ ମଧ୍ୟ ସ୍ଥାନ ପାଇବା ମୋର ସମ୍ଭବ ନାହିଁ ଲେଖକ ହେଉଛନ୍ତି ଏମାନେ ଯେଉଁ କାମ କରୁଛନ୍ତି ଯେମିତି କ'ଣ ରାଜନୀତି କଲେ ସେଥିରେ ଭଳିଆ ମୁଁ ତ ରାଜନୀତି କରିପାରିବିନି କି ଯାହା କାଣା ଯେଉଁ କର୍ମ ଜୀବନ ଅଛି ବିଲକୁ ଯାଇକି ଖଟିବା କି କ'ଣ କୌଣସି କାମ କରିବା ସେଥିରେ ମୋର ମଧ୍ୟ କୌଣସି ସ୍ଥାନ ନାହିଁ କାହିଁକି ନା ସ୍ୱାର୍ଥର ବିଭେଦ ସତ୍ତ୍ୱେ କର୍ମ ଓ କ୍ଲେସ ମଧ୍ୟରେ ଗ୍ରାମବାସୀମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଏକ अन्य एक प्रकारर पर भाव आपे आपे जत होता है कौन कहते गाँव रोज पर कौन स्वार्थ विभेद शक्ति स्वार्थ विभेद थी गाँव में जो काम करते टेयर क्लेस मिले कष हुए तो गांव गोटे कौन एक पर गांधे मिसी मसी चल मज का लुण नहीं गांव रुण आनी दिखती कि दीदी अप्पा मौसमी लुण दिए तो जो सब कौन गाँ रही देखा मिले आई देखा मिले तपाईँ दे कि देखाकर निराट झान्जिर लङ मुन धरणी र बक्षचिरी एउटा समस्तै नुहा मेघको चाहिरहषि विषय कहिले कि निदा निराट झाजिर निदाखर अर्थ खरा खर निराट झाँजिर लङ्ग मुन धरणी बक्षचिरी एउटा समस्तै नुहावेघु चाहने अर्थात् गाँ र लोके लङ मनले धरणी र बक्षचिरी अर्थात् माटि चिरिक मा

जे आम समेड मास जाने निश्चय मन मैले खातार लेखिरहख उडिया मास सम जानकारी जानुवरी फेब्रुअरी मर्च एप्रेल एउटा ओडिया मास नुहे इङ्ग्रेजी मास कि आम ओडिया वैशाख ज्येष्ठ आषाढ श्रावण भाव आसिन कार्तिक मर्गशीर पौष माघ फागुन चैत्र यहीटा हौ भारतीय मास ओडि मास ओडि भावक मन र त मनर निश्च भैशाख ज्येष्ठ आषाढ श्रावण भाद्रव आसिन कार्तिक मर्गशि पौष माघ फागुन चैत्र बुझिपार ल त यतिर ज्येष्ठमास र शेषु स्पुक मेघ मे क सरी थियो अनि जुन चौध ज्येष्ठमास र शेष जुन चौध पाखापिन्छ कि धेरै कहाँ आसे मेघ आसे मेघ गुड कगणित साालुमध्ये कविडी আমার ময়ূরভঞ্জ কথা কিন্তু ময়ূরভঞ্জে শাড় গছ পাই শাড় গছ উপর তলু মেঘগুলা পড়ে এমি লাগে কি শাড় গছর হি মেঘগুলা ঝড়ুত শাড়তর উপরু আনন্ হয়ে আসে এবং গর্জন তর্জনের দিগন্ত কমপাই বারিপাত সিক্ত শিক্ষিত অর্থাৎ পল্লি গাঁক ওদা করে দিয়ে বারি বারি অর্থাৎ জল তো সে জলপাত বারিপাত অর্থ বুঝিপার জন্য বারিপাত কখন বারিপাত হচ্ছে বর্ষা বর্ষার গোটে অন্য নাম বারিপাত বারিপাত অর্থাৎ জলগুড়ি পড়ি হচ্ছে বারিপাত বা বর্ষা তো বারিপাত কন করে বা বর্ষা কণ করে না সিক্ত করাই শিক্ষিতা सिक्त भूमिर सुगन्ध ओ वन्यजु र परिमल रज पर्व आरम्भ हे समय कहाँ रज कारण रज र हुए ना खरा हुए नर्षा हे नराएस मैगुवा कि रज पर्व धेरै धेरै जोरसे वर्षाको आरंभ हुए तपर कलर मनले ग्रामवासी म दोली खेला रत हुने गाँक दोलीले रथ हुँ महासमरोह रज पर्व शेष हावापर निष्ठुर बास्तवता आसि पढे अर्थात् जति रज सरे त्यती बास्तवता निष्ठु बासवस्था आ अर्थात् कन् रज सर गाँउ लो कन्साम पढेस कठिन को को परिश्रम पड़े कारण तर जो फसल कु बुणा फसल लगा वर्षा आए बर्षा काम गरिबारे नर्ष थोर पल आस ग्रीष्म आयो त वर्षा कन् निजर काम गुडिक गरिचाली कछ लगा गहम यसब जहाँ बाजरा केटी कस हेसबु चास गर परिश्रम कति सि सिक्त ओराहत श्रमजीवी म समवेत जत्नले धरणी सशम हुठेन्त र सुसिस धारणा ग्रामभूमि पूर्ण हुउे त कला ना जो वर्षा ना कन्यो समीवन बहुत परिश्रम गरौँ कम कति बहुत काम कति परिश्रम गरिक कन कति नाम धरणीको अब ओडाको अब पृथ्वीको सस्य श्याम गरिदिनु अर्थात् सधा बेला सबैले ने ने देखाइथ्यो जति बेला तुथ्यो गाँएर जाउँ र रास्तै गलाब बेल कड रास्तै थाए सराप सइडे त धान गछ एपट सइडे देखान गछ कि सुन्दर सृश्य सदा खालि सबै नी देखा तुनिज पर्थ खालि ने देखाउ गाँ र जो भने देखिथ्यो

কবি কে কি গ্রামের যে শান্তি শৃঙ্খলা যে কর্মজীবন আছে সে মোরা আছে স্থান না সে আপ কিছু করে পারু কারণ কোণ না গ্রীষ্মর ঝাঞ্জি বর্ষার ঝড়ে বা হেমন্ত শীতরে এই কর্মযোজনার কোণেশানরে অংশ নেওয়া মোটর ভৌতিক শক্তি অভাব নথিলে নাইলে নৈতিক শক্তি না অর্থাৎ কবি কিন্তু কি গ্রীষ্মর ঝাঞ্জে অর্থাৎ খরা দিনে যে ঝাঞ্জি বাড়ে আবার বর্ষার ঝড়ে বর্ষা দিনে যে ঝড় হুয়ে আ শীতরে হেমন্ত শীত শীত হুয়ে শীত সকাল আসে ये जो कर्म जीवन अच्छी कर्म योजना अच्छी अर्थात ये धान काटि हो कि धान रोईवा हो ये काम मुझारि मोर भौतिक शक्तिर अभाव नहीं पारिनी अर्थात मु अक्षम नुहे नैतिक शक्तिर अभाव अच्छी कभी ये कौन कहते देख कि मोर भौतिक शक्तिर अभाव नैतिक शक्तिर अभाव रही एणु मु मोर जन्मभूमि को खाली मनु नुहे कर्मु विचुद हो पड़ा कभी ये कहते कि मोर भौतिक शक्तिर अभाव नहीं भौतिक शक्ति मैंने क्या बुझ कि देख मुझे चाहिए कवि कहुची मुझे जो तो चाहिए जैकि खर के खटिपरि शीतरे बो खटिपी रही हीपरि गाँव में यहाँ मोर मोर आ मो मन नैतिक शक्ति क्षमता नहीं देख गोटे पंगु लोक बर्तन कौन खर खटिपार कभी पंगु नुहत कविपरि कितना नैतिक शक्ति अभाव नहीं भौतिक शक्तिर अभाव ना कि नैतिक शक्ति अभाव नहीं तो बुझ त यपि कवि कि केवल मनहरू नुहेँ ममरू विच्युत हुसि अर्थात् गाँ र कि काम गरिपि कि मो मन विच्युत हो कर्महरू गाँउ ठुलो विच्युत हुसारि अर्थात् मनरु विच्युत कथा बुझिपारा कवि ज मन पकाउँछ कि पारुँदै तिमी अर्थात गरिपारिपि अर्थात् मर्मुरी विच्युत हुसिन्छ त यटेर पार्ट वान् भिडियो सरेको चेष्टा कारण अब भिडियो टिकै बड होला पर्ट टु र भिडियो सारिद बुझिपर्छ पहिला निश्चम्भारे आ भिडियो देखिथि त मि के विषयले पढा ना बहुत सुंदर विषय टि देखयक पढि आनेक्ट गरेको चेष्टा कलि नेस्तो आउनु कनेक्ट गरिपरि थिए कारण बहिटा पढिदे क्विआ आन्सर गरिदिनु बुलि तर लाभ कन् पढि कहीँ ए पाइबा पाइँदै किटा त मर्क वर्ष कि पढा तो आम जीवन इन जो लिखी कवि मैंने प्राबंधिक मैंने कष्टी कौनप लिखी कहीं कौन पढ़ुचे आम किसी आम जीवन में किसी लगे कि आम ये कौन शिखीपरिया तो यही शिखा चिंताधारा जो दिन मन आन आवनाशंत आदि आगे जाए तो निश्चिंत भाव में चिंता करूँ कि केमती ठाकुर कौन शिखीपर तो गोटे कथा कथबी कि मंजिल ने हौसलो से बोला तेरे बस की बात नहीं हौसलो ने मंजिल मंजल कि में आखे डालकर कर बोला चल छुट्टी तेरी इतनी औकात नहीं अर्थात देख बहुसार तुम्हाला कंपिटेटर राहतोय क्लासमेट्रे समोरने देख कस कंपिटेशन दोन निजेत निजर कंपिटन दोघ मंजेल ना हौस अर्थात जेव्हा तुम्हाला टार्गेट रखी देख मला टेन्थ बोर्ड नु की नीटी परसेब परसेंट दरकार

कि सक्सेस बहुत सारा पेरेंट्स अच्छा अभिभावक अच्छा माता अच्छे कि फेलुअर होती अरफान तुम कभी फेल हुए नहीं लाइफ में जब फेल होना से कहे भी कहेनि कि मोप ये प्लाटा फेल है कि तुम सक्सेस तुमको जो तुम जी शत्रु जे तुम्हें क्या सपोर्ट कैन सी भी कह मोर पर फेल है कारण मुझे मुझे एमती राग कि नहीं कि एक करदे कि आपड़ा सक्सेस आपन सक्से आप पिश्रम तो ये मन रखेंगे सक्सेस हाव मेनी प्यार्टस बट फेलुअर इज अरफान मध्यिति आम साङ्ग त म रे बहुत सारा काम तिखिक चाहन्छु बिकज मैले बहुत कि करंतु जीवन सिक्दा एउटा जिनिस लफ आज सिक्पारे त सिखन्तु त पढाइ किन मनु सदा जुक्तिवादी जीवन होइन पढ्दा सकेड पारट्रे एन्ड सकेड पारट्र विषयको शेष गरिदिएँ भिडियो भन्नु लाग निश्चय भावी आपना साङसाथी मै परबे कारण एटा जनार विषय जन्मभूमि हौ विषय जानिबार विषय किन आपत भविष्य यहाँ हे के जन्मभूमिको जा भुलिने प्रमिस गरु भिडियो बहुत सारा पिला अधर मधार काटिदिथे कारण महुटरी लेन्थी भएर चेष्टा कि बट मुचि कि ठीक जो भने पढेको आउँछ कि पहिला पढाँदो अनि जो भने एपर्नु भिडियो निश्चय भएर प्रमिस गरिकि जाओ कि प्रमिस गर्छु केही जन्मभूमिको भुल्यो नि कमेन्ट गरिवर्ती भिडियो जय जन बन्द